बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 4 जनवरी 2026 इतवार का दिन, और कल अमेरिका ने वेनेज़ुएला पर एक बड़ा खौफनाक किस्म का हमला किया। वेनेज़ुएला के सदर मादुरो को गिरफ्तार किया गया, उनकी अहलिया को गिरफ्तार किया गया, उनके बेडरूम तक पहुंचा गया और डेल्टा फोर्स ने वो ऑपरेशन करते हुए पूरे के पूरे वेनेज़ुएला पर अब कब्जा कर लिया है। एक बहुत बड़ा ऑपरेशन था, मिलिट्री हेडक्वार्टर्स को, मिलिट्री बेसिस को तबाह बर्बाद किया गया अमेरिका की जानिब से, और अमेरिकी फौज ने ये चाइना और रशिया को भी शिकस्त दी है, क्योंकि वेनेज़ुएला के साथ चाइना भी खड़ा था और रशिया भी खड़ा था। लेकिन अमेरिका ने ये साबित किया कि पूरी बदमाशी के साथ पूरे दुनिया के अंदर वो कहीं भी जहां पर उसका दिल चाहेगा वो ऑपरेशन करेगा, दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं सकती। अब जरा आपको जो खबर देना चाहता हूं कि वेनेज़ुएला के सदर की गिरफ्तारी के बाद एक ऐसी वीडियो भी मंजर आम पर आ गई है जो आपके सामने मैं रखूंगा भी, जिसने इस वक्त सबसे ज्यादा तबाही मचा कर रखती है कि वेनेज़ुएला के बाद अब ईरान की बारी आ गई है और वीडियो रिलीज हो चुकी है, और अब ईरानी सुप्रीम लीडर गिरफ्तार। उनके रजीम चेंज ऑपरेशन की खबरें, अमेरिका क्या करने जा रहा है, दूसरी कहें या तीसरी जंग अजीम कहें, तो कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। अमेरिकी सदर का एक नया हमला और उसने कंट्रोल जो है वो संभाल लिया है। क्या खौफनाक किस्म की इतलात आ रही हैं। इस वक्त ईरान और अमेरिका और इसराइल एक दूसरे के मुकम्मल तौर पर आमने सामने आ चुके हैं। इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब, सबसे पहले तो वेनेज़ुएला की बात कर लेते हैं, क्योंकि फिर हम ईरान की तरफ जाएंगे। सूरत हाल इस वक्त बड़ी खौफनाक हो गई है। अमेरिका के बाजू खुल गए हैं और एक नया तर्ज का ऑपरेशन, वेनेज़ुएला के तर्ज का ऑपरेशन ईरान के अंदर। ट्रंप ने जनाब वेनेज़ुएला पर दूसरे हमले की धमकी दे दी है। वेनेज़ुएला में इक़्तिदार की मुंतकली तक तमाम मामलात अमेरिका चलाएगा। ये सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान कर दिया है कि अब वेनेज़ुएला के तमाम मामलात को जो है वो अमेरिका चलाएगा। और उस हवाले से उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अमेरिकी फौज ने, उन्होंने कहा कि मेरे हुक्म पर रात गए और आज सुबह वेनेज़ुएला को निशाना बना, फौजी कुव्वत को नकारा बना दिया। अमेरिकी कार्रवाई से जो है वो एक बड़ा हिस्सा तारीकी में डूब गया, जबकि हमारे फौजियों ने वेनेज़ुएला के सदर निकोलस मादुरो को और उनकी अहलिया को गिरफ्तार किया। और ट्रंप ने कहा कि दूसरी जंग अजीम के बाद पूरी दुनिया ने ऐसा हमला नहीं देखा। अमेरिका के पास दुनिया का बेहतरीन असला है और हम दूसरे हमले के लिए भी तैयार हैं। तो हम ऐसा लगता है कि दूसरे हमले की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये एक और हमले की धमकी जो है वो दी गई है, और वेनेज़ुएला के तमाम मामलात इक़्तिदार की मुंतकली तक अमेरिका चलाएगा। अब एक जानिब तो ये सूरत हाल, और फिर जो अमेरिका के सदर हैं तो उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बताती है सूरत हाल इस वक्त बहुत खौफनाक हो चुकी है। और जो राइटर्स है उनकी जानिब से ये दावा किया गया है कि अमेरिकी खुफिया एजेंसी और CIA का एक खुफिया जासूस वेनेज़ुएला की हुकूमत में मौजूद था, जिसकी मदद तक मादुरो तक रसाई हासिल करके उनको गिरफ्तार किया गया, उनके बेडरूम तक पहुंचा गया। और अमेरिकी सेनेटर माइक ली ने दावा किया कि वेनेज़ुएला के सदर और अहलिया को गिरफ्तार किए जाने के बाद उनको एक अमेरिका मुंतकिल किया जा रहा है। अमेरिकी नशरियाती इदारे CNN की जानिब से दावा किया गया कि वेनेज़ुएला की सदर निकोलस मादुरो और उनकी अहलिया को अमेरिकी फोर्सेस ने रात के वक्त उनके बेडरूम से उनको गिरफ्तार किया, और जब वो गहरी नींद सो रहे थे। यानी कि ये एक पूरा कैलकुलेटेड और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था। CIA का एक एहलकार उनकी हुकूमत के अंदर मौजूद था, और अमेरिकी फौजी कमरे में दाखिल होते हुए तो वेनेज़ुएला के सदर और उनकी अहलिया सो रहे थे, और अमेरिकी फौजी दोनों शख्सियात को घसीटते हुए वहां से ले गए। यानी कि उनके ख्वाबों ख्यालों में भी नहीं था कि ये होने वाला है, और उनको घसीटते हुए वहां से गिरफ्तार कर लिया गया। वेनेज़ुएला के सदर और अहलिया की गिरफ्तारी अमेरिकी फौज के खुसूसी यूनिट डेल्टा फोर्स ने अंजाम दी। कार्रवाई में किसी फौजी एहलकार को अमेरिका के कोई नुकसान नहीं पहुंचा। तो अमेरिका के इस मिलिट्री ऑपरेशन के बाद जो वेनेज़ुएला की नायब सदर हैं, उनका बयान भी सामने आया है कि हम अपने मुल्क को कानूनी नहीं बनने देंगे, और वेनेज़ुएला के सदर की गिरफ्तारी के बाद तमाम तर मामलात हम देखेंगे। लेकिन वहीं पर अमेरिका ये दावे कर रहा है कि वहां पर नई हुकूमत के क़याम तक अमेरिका कंट्रोल संभालेगा, और अमेरिका ने वहां पर इक़्तिदार की मुंतकली तक तमाम तर कंट्रोल को अपने हाथ में ले लिया है। सूरत हाल इस वक्त बड़ी ही इंपॉर्टेंट जनाब होती चली जा रही है। चाइना की जानिब से भी
جو ہے وہ ایک بیان سامنے آیا چونکہ یہ چائنا اور رشیا وینزویلا کو سپورٹ کر رہے تھے. امریکہ نے کھلم کھلا بدماشی کے ساتھ یہ سارا کام کیا, لیکن چائنا نے اس طرح سے ریٹیلیٹ نہیں کیا جس طرح سے ان کو کرنا چاہیے تھا. تو چائنا نے امریکہ کے وینزویلا کے صدر اور خود مختار ریاست کے خلاف ظاہر شدہ طاقت کے استعمال پر گہرے صدمے اور شدید مذمت کا اظہار کیا ہے. چائنا نے کہا کہ غیر قانونی بالادستی کے اقدامات بین الاقوامی قانون اور وینزویلا کی خود مختاری کے خلاف کھلم کھلا ورزی ہے, لاطینی امریکی کے امن اور تحفظ کو خطرے میں ڈالتی ہے. یہ جناب چائنا کی جانب سے جو ہے وہ بیان سامنے آیا ہے. اب وینزویلا کی جو صدر ہے ان کی گرفتاری کے بعد ایک نئی خوفناک قسم کی ویڈیو جو ہے وہ ریلیز ہوئی ہے, جس کے بعد وینزویلا کی طرز پر آپریشن ایران کے اندر ہونے جا رہا ہے. ایرانی سپریم لیڈر کی گرفتاری کی خبریں اس وقت چلنا شروع ہو گئی ہیں. بہت خوفناک عمل کہ امریکہ اب اپنی فوجوں کو ایران کے اندر اتارنے جا رہا ہے. یہ کیا خبر ہے؟ جناب وینزویلا کے صدر جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا. ان کی ویڈیو جو ہے وہ آپ کے سامنے میں چلواتا بھی ہوں کہ ان کی ایک نئی ویڈیو جو ہے وہ ریلیز ہوئی ہے جس نے ہر طرف خوف مچا کر رکھ دیا ہے. یہ ایک جو ہے وہ کہیں کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد اس طرح کی صورتحال دیکھنے کو مل رہی ہے تو کہنا غلط نہیں ہوگا. خبر آ رہی ہے کہ وینزویلا کے صدر نکولس مادورو جو ہیں ان کو امریکہ میں حراستی مرکز منتقل کرتے وقت انتہائی قریب سے لیا گیا جو منظر ہے وہ سامنے آ گیا. یہ ویڈیو آ رہی ہے جس میں ان کو جو ہے وہ بختر بند گاڑی سے اتارا جا رہا ہے. یہ اس لمحے کی ویڈیو ہے جب ان کو بختر بند گاڑی سے منتقل کیا جا رہا ہے امریکی حراستی مرکز کے اندر, جہاں پر جو ڈی ای اے کے ایجنٹس ہیں ان کی بھاری نفری موقع پر موجود ہے, ڈیلٹا فورس موجود ہے, دیگر امریکی حکام وہاں پر موجود ہے, اور مناظر کے اندر ایک خاتون بھی وہاں پر دکھائی دی جا رہی ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ صدر نکولس جو ہے ان کی اہلیہ ہیں کیونکہ ان کو بھی ساتھ گرفتار کیا گیا. تو یہ ایک وہاں پر مناظر سامنے آئے ہیں اور یہ تازہ ویڈیو ہے جو اس وقت اب سے کچھ دیر پہلے امریکہ کی جانب سے جو ہے وہ جناب ریلیز کی گئی ہے. اور اب جو خوفناک قسم کی سچویشن ہے کہ نیو یارک شہر میں امریکہ کے اندر ٹرمپ کے خلاف بدترین قسم کے مظاہرے جو ہیں وہ پھوٹ پڑے ہیں, اور یہ وینزویلا پر جنگ کے خلاف ایک بڑا مظاہرہ ہے کہ وہاں پر عوام کہہ رہی ہے کہ ہم جنگوں سے تنگ آ گئے ہیں. کہ ٹرمپ نے ایران کے خلاف بھی جنگ چھیڑ دی, وینزویلا کے خلاف بھی جنگ چھیڑ دی, رشیا کے خلاف بھی جنگ چھیڑ دی, ادھر سے یہ پاکستان انڈیا کی جنگ, ہر جگہ کے اوپر امریکہ جنگیں چھیڑ رہا ہے. اور بہت سے لوگوں نے اس مظاہرے کے اندر شرکت کی. یہ احتجاج صدر ٹرمپ کی وینزویلا میں عسکری مداخلت, مادورو کی گرفتاری اور ممکنہ امریکی جنگی پالیسی کے خلاف منعقد کیا گیا ہے. وہاں کے لوگ جو ہیں وہ ٹرمپ کے خلاف جو ہیں وہ نیو یارک میں یہ احتجاج کر رہے ہیں. امریکہ کی اندر کی صورتحال بہت خراب ہو گئی ہے اور ادھر سے وینزویلا کا کنٹرول بھی سنبھالا گیا ہے. اب ایرانی سپریم لیڈر کی گرفتار ہونے کی خبریں آ رہی ہیں. تیسری جنگ عظیم اور امریکی فوج کا نیا حملہ, یہ کیا تفصیلات بتائی جا رہی ہیں کہ امریکی فوج اب ایران کے اندر اترنے جا رہی ہے. ذرا آپ ایران والی خبریں بھی ذرا جلدی سے سن لیں کہ اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ جو ایران کے احتجاج ہو رہے ہیں ہم اس کو کھلم کھلا اس کی حمایت کرتے ہیں. اور ٹرمپ نے بھی کہا دیا کہ اگر ایران جو ہے اپنے لوگوں کے اوپر طاقت کا مظاہرہ کرے گا تو ہم ان لوگوں کو ریسکیو کریں گے. یعنی کہ ایران کا اپنا ملک, ایران کے اپنے لوگ, ایران کی اپنی حکومت, وہ جو چاہے وہاں پر کریں. ٹرمپ اس دنیا کا ماما بنا ہے اور وہ جو ہے وہ خطے کا ماما بن گئے اور وہ ہر ملک پر حملے کی دھمکیاں دے رہا ہے کہ وہ یہ کر دیں گے, وہ فلاں کر دیں گے. یہ ایک صورتحال. اور اب کس سارا جب دیکھا کہ اسرائیل بھی کہہ رہا ہے کہ ہم آیت اللہ خامنائی جو ہیں اس کا رجیم جو آپریشن کرنا چاہتے ہیں, ذرا آپ خبر سن لیں کہ ایران کے جو ایک ہی شخصیت ہے وینزویلا کے بعد, وہ ایرانی سپریم لیڈر ہیں جو کہ امریکہ اور اسرائیل کے ٹارگٹ کے اوپر ہے. انہوں نے قوم سے ایک ہنگامی خطاب کیا اور وہ اس وقت انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں مکمل طور پر وہ خطاب کر کے, اور پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کے قریب وہی لوگ ہوں جو ان کے انتہائی قریب یا ان کے بہت زیادہ کہ وفادار لوگ ہیں. جس طرح سے مادورو کی گورنمنٹ کے اندر سی آئی اے کا ایجنٹ موجود تھا اور جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ کل رات ہوا اور آج صبح ہوا, تو بالکل اسی طرح سے اب ان کو کیونکہ ایران کے اندر بھی کچھ ایسے خفیہ ایجنٹس موجود تھے جن کو گرفتار بھی کیا گیا اور جن کی وجہ سے ان کے اہم ترین جو ہیں وہ نیوکلیر سائنٹسٹ بھی مارے گئے. اور جہاں پر ایرانی سپریم لیڈر جو ہیں وہ اپنی اہم ترین میٹنگ کر رہے تھے جنگ کے دوران, اس فلیٹس کو بھی نشانہ بنایا گیا. تو سارا کچھ تو ہم نے دیکھا کہ ایران کے اندر بھی کچھ خفیہ ایجنٹس جو ہیں موجود ہیں, تو ان سے جو ہے مکمل طور پر ایرانی سپریم لیڈر کو پاک کیا جا رہا ہے. خبر آ رہی ہے کہ اسرائیل میڈیا claims the US and Israel could consider a Venezuela-style operation in Iran, including the arrest of Supreme Leader Ayat Allah Khamenei. کہ جس طرح سے امریکہ نے وینزویلا کے اندر آپریشن کیا, امریکی بوٹس وہاں پر گئے, ڈیلٹا فورس سے وہاں پر آپریشن کیا, بالکل اسی سٹائل کا آپریشن ایران کے اندر ہونے جا رہا ہے کہ امریکی فوج گھسے گی وہاں پر, گھس کر ایران کا تختہ الٹے گی, ان کی حکومت کا تختہ الٹے گی. سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو بالکل اسی طرز کے اوپر گرفتار کیا جائے گا جیسے نکولس مادورو کو گرفتار کیا گیا.
आयतुल्लाह खामनाई को भी गिरफ्तार किया जाएगा। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट और बड़ी खौफनाक किस्म की सिचुएशन बन गई है कि ईरान और इसराइल का मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान के अंदर भी इसी तरह का ऑपरेशन होने जा रहा है और आप रेडी रहें, और अमेरिका और इसराइल इसके ऊपर ये ऑपरेशन जो है वो डिजाइन कर रहे हैं। तो ये एक नई जंग है, एक नया हमला है अमेरिका और इसराइल का। और फिर ईरानी सुप्रीम लीडर जो है उनका खिताब भी सामने आया। उन्होंने कहा कि करेंसी के अंदर उतार चढ़ाव के पीछे गैर मुल्क की ताकतें हैं। ईरान जो है वो अल्लाह पर भरोसा करेंगे हम, और ईरान अभी दुश्मन के सामने नहीं झुकेगा। और उन्होंने कहा कि सदर इस मसले को हल कर रहे हैं क्योंकि वहां के लोग जो है वो उनकी इकॉनमी के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। तो करेंसी के उतार चढ़ाव के पीछे उनकी ताकतें हैं, गैर मुल्क की ताकतें हैं। ये ईरानी सुप्रीम लीडर ने बता दिया है। उन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक है, हम मुजाहिरीन की रिस्पेक्ट करते हैं, एहतजाज करना हक है, लेकिन एहतजाज करने वाले और शरपसंदों के अंदर फर्क है, और हम इन शरपसंदों को घर भेजेंगे, इनको घर भेजना जो है वो जरूरी है। तो अब उन्होंने कहा कि ईरानी फौज मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट के ऊपर है, हम किसी भी जारियत का जवाब देंगे। यानी कि ये बता दिया गया कि अगर अमेरिका वो करेगा जो वो करना चाहता है, तो फिर ईरान वो करेगा जो इंसानी आंख ने नहीं देखा होगा। यानी कि ईरान जो है उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर तब जंग जो है बुझा दिया है। ईरान में जो एहतजाज हो रहे हैं वहां पर 9 अफराद हलाक और 40 अफराद को शरपसंदी के अंदर गिरफ्तार किया गया है। सूरत हाल इस वक्त बड़ी खौफनाक, मिडल ईस्ट के अंदर आग नहीं भड़की है। इस हवाले से आपको अपडेट्स करते रहेंगे। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस पे लाजमी रखना है। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।